रेस की वुसअत के लिए। जो मैं बताता हूं कि बंदा है 129 दिन और 129 दफा सूरत कौसर पढ़ और फिर आंखों से रब की ताकत के जलवे देख। 129 दिन और 129 बार। आप बताएं, जो ये पढ़ते हैं 129 बार सूरत कौसर, कितना वक्त लगता है? सही सही बताएं, अगर नहीं पढ़ते ना बताना। 10 मिनट की आवाज भी है, 7-8 मिनट की आवाज भी है, 15 मिनट की आवाज भी है। हम 15 मिनट ले लेते हैं, 15 मिनट ले लेते। क्या रोजाना के 15 मिनट हमारे लिए मुश्किल है? 129 बार सूरत कौसर, और अगर जगह और वक्त एक हो तो फिर उसकी ताकत और तासीर हैरत अंगेज तौर पे दुगनी हो जाती है। जमान और मकान, वही वक्त वही जगह। मजबूरन अगर नहीं है तो कोई हर्ज नहीं, पर यकीन, दिल की गहराइयों, अंदर का दर्द और पूरे खुशू, वुजू, ध्यान, तलब, तड़प और जज्बे के साथ पढ़ 129 बार। असल में ये 129 का जो अदद है ना, लफ्ज लतीफ का अदद है। या लतीफ हो ना, लतीफ। 129 बार और 129 दिन। फिर कुदरत के खजाने और रब की रहमत के खजाने, उसकी अता और शफकत के खजाने, उसकी मेहरबानी के खजाने। एक और चीज बताऊं, एक और चीज बताऊं, दीदार मुस्तफा के लिए, कमली वाले के दीदार के लिए सूरत कौसर बहुत बाकमाल है। अब इसके फायदे सुनते जाएं, 129 दफा के फायदे जरा सुनते जाएं, क्योंकि मेरे आका की तसल्लियों के लिए, दिलजोइयों के लिए ये आयत, ये सूरत उतरी थी। कुरान की सबसे छोटी सूरत है। दिलजोइयों के लिए ताने दे दे के जालिमों ने मेरे आका के सीने को छलनी किया, और अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने फरमाया, मेरे हबीब क्यों गमज़दा है, हमने आपको कौसर दे दी। और मेरे हबीब, ये जो ताने देने वाले हैं, आप पे जादू करने वाले हैं, आप पे नजर बद के हमले करने वाले हैं और आपके साथ हसद करने वाले हैं, ये इन नशान आका अबतर, ये तो ऐसे अबतर होंगे, इनकी जिंदगी अबतर होगी, अबतर से अबतर और अबतर होगी कि बस जमाना देखेगा वह शमाततिल आदा, और इनके दुश्मन इन पे हंसेंगे, ऐसे अबतर होंगे। 129 बार सूरत कौसर दीदार मुस्तफा के लिए, 129 बार सूरत कौसर जादू के आखिरी तोड़ के लिए, 129 बार सूरत कौसर जादू को खुद पलटाने के लिए पलट जाता है। 129 बार सूरत कौसर आफात और बलियात को दूर करने के लिए, 129 बार सूरत कौसर एंजाइटी, टेंशन, डिप्रेशन और स्ट्रेस के लिए, और 129 बार सूरत कौसर और सुकून नींद के लिए, 129 बार सूरत कौसर और सुकून जिंदगी के लिए, और 129 बार सूरत कौसर फिर दुनिया हसना के लिए। और एक अमल में आले रसूल का शुरू करने वाला हूं अनकरीब, जिसके बारे में इमाम अहमद बिन हंबल की रिवायात है। मैं बगदाद में उनके मजार पे गया, आले रसूल का अमल शुरू करने वाला हूं, कराऊंगा, मैं आपको बताऊंगा। हजरत इमाम रजा, फिर इमाम मूसा काज़िम, फिर इमाम जाफर सादिक, फिर इमाम मोहम्मद बाकिर, फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन, फिर इमाम हुसैन, फिर इमाम अली, फिर हजरत इमाम अल अंबिया सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर जिब्रील और फिर अल्लाह। ये कितने नस्ब बने? 10। ताकतवर अमल है। मैं मदाह आले रसूल हूं, यही आखिरत का सामान। कहने लगा कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, ये तो शियों का दरूद है। वो हर नमाज में पढ़ता है, पढ़ो दरूद इब्राहिमी पढ़े जरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले, ये भी रिवायत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले। तो हमारा सबका, हमारा सब जिंदगी का सफर बड़ी मोहब्बतों से तय करना है, बहुत दरगुजर से तय करना है। वसीला आज भी बहुत हस्तियां हैं, उनको वसीला दे दिया जाए अल्लाह को, मेरा अल्लाह दुआएं रद्द नहीं कर, मेरा अल्लाह दुआएं रद्द। तो फिर मकबूल मोटे की तरह मैं कहता हूं, चंद लम्हों के लिए हम या कहारो पढ़ना ले। मेरा जी चाहता है लाइटें वगैरह बंद नहीं करनी, मकबूल मोटे की तरह अपनी कैफियत को पहले जमा करें, सर झुकाएं, फिर झुकाएं, फिर झुकाएं, और मकबूल मोटे की तरह चंद लम्हे पढ़ना है। हालांकि आज ये अमल हमारा शुरू होने वाला है, हमने पढ़ना है। या कहारो, पहले अपनी मुसीबतें, तकलीफें, मुश्किलें, परेशानियों का तसव्वुर करें, हालात की सख्ती तलखी का तसव्वुर करें, नाकामियों, जादू जिन्नात का तसव्वुर करें, नजर बद का तसव्वुर करें, काले लोगों का तसव्वुर, काले रोगों का तसव्वुर करें, काली दुनिया का तसव्वुर करें, खूब करें, बहुत ज्यादा करें। चंद लम्हों के लिए पढ़ना है, पर पढ़े ऐसे अर्श इलाही से फैसले करवाना है। और आखिरी तसव्वुर करें, जो फितनों का जाल है, जो कितमीर के दज्जाली फितने हैं, तोड़ने के लिए और उनको तहस नहस करने के लिए पढ़ना शुरू करें। या कहारो, या कहार, या कहार,
जज्बे से पढ़ें, डूब के पढ़ें, वलवले से पढ़ें, दर्द से पढ़ें। चंद दोस्त मिल के बैठ के पढ़ा करें, वरना तन्हाइयां सबसे बड़ी दोस्त होती हैं। या कहारों के विजदान के साथ, या कहारों को दर्द के साथ, या कहारों को गम के साथ, या कहारों को जज्बों के साथ। एक तरीका बताऊं, एक तस्बीह का तसव्वुर कर लें कि या कहारों की एक तस्बीह कितने मिनट में पढ़ते हैं। 8 तस्बीह या 11 तस्बीह इतनी देर में पढ़ेंगे। अब मैं आज एक और तरीका बता रहा हूं। तस्बीह फिर हटा लें, तस्बीह फिरी पर दिल न फरिया, ओ की लेना तस्बीहां हथ फड़ के हो, चिल्ले किते पर रब न मिलिया, ओ कीला चिलियां च वड़ के हो, बुलिया जाग बिना दुध नहीं जमदा, पावे लाल होवे कड़ कड़ के हो। किसी मुर्शिद किसी फकीर के बगैर कहानी नहीं चलती। अगर सच्ची दुनिया पानी है, अपना हाथ दे किसी के हाथ में, फिर उस हाथ में कमजोरी ना आए। वसवसे डालने वाले, बदगुमानियां डालने वाले, शर को फैलाने वाले तेरे यकीन को कमजोर न कर सके, तेरे अज़्म को कमजोर न कर सके, तेरे कदमों को कमजोर न कर सके। आप ऐसा करें, तस्बीह हाथ में रहे। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, इतने कमाल पाने के बाद तस्बीह फरमाए, जिस तस्बीह से कमाल मिला फिर छोड़ दूं, जिस तस्बीह से विलायत मिली फिर छोड़ दूं, जिस तस्बीह से उरूज मिला, रूहानियत का, विलायत के ताजदार बना, फिर वो तस्बीह छोड़ दूं? तस्बीह ना छोड़ें। एक तस्बीह को या कहारों पढ़ के घड़ी पे कर ले चेक, 8 तस्बीहां या 11 तस्बीहां कितनी देर में पढ़नी है, फिर पढ़े ऐसे विजदान के साथ, मकबूल मोटे के दर्द के साथ। हा पाँव हो पानी में और दर्द हो मकबूल मोटे का, नाम हो अल्लाह का। सुभान। फिर अपने मसले, फिर अपनी मुश्किल, फिर अपनी मंजिलें, फिर अपनी इलाज, फिर अपना बीमारियां, फिर अपने दुख, फिर अपनी तकलीफें, फिर अपनी नाकामियां, फिर अपना कोई मसला है, फिर इस दर्द के साथ पढ़ के देख तो सही। तेरे आंसू बह रहे हैं, तेरी हिचकियां हो, तेरी सांस उखड़ रही, तेरे अंदर दर्द हो, तेरे अंदर गम हो, तेरे अंदर कैफियत हो, फिर अल्लाह का नाम हो और अल्लाह और बंदा हो, अल्लाह और बंदा हो, अल्लाह और बस, करके देख तो सही। और अगर तेरे दिल में कोई दर्द आ जाए तो फिर फितनों के जाल को तोड़ने के लिए करके देख तो सही। फितनों के जाल को तोड़ने के लिए करके देख तो सही। मैं कहता हूं, आप खुशकिस्मत होंगे, आप नसीबों वाले होंगे अगर ये कैफियत अगर मिल जाए। रात का वक्त था, एक दुर्वेश थे, उनको किसी अरब ने दावत की, सुनने की बात है, तो मुझसे फरमाने लगे, हकीम साहब आपने मेरे साथ जाना है। ठीक है, कुछ और भी थे। अरब का एक बहुत बड़ा घर था, अरब के दास्ताने, अरब के खाने, अरब का उरूज, उनके दस्तरखान, उनकी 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 जो है वो सखावत अल्लाह ने दी है। तो मैं भी छोटा सा आदमी साथ था, छोटा सा। जिस जगह जमात होती हो, गौर से सुनना, जिस जगह जमात होती हो और पहले से लोग नमाज की इंतजार में बैठे हो इशा की, अगर कहीं से अजान की आवाज आए उसका जवाब ना दे तो गुनाहगार नहीं होंगे, क्योंकि हमारी अपनी अजान होगी और अपनी बाज़ौकात मसले का पता नहीं होता तो इंसान फिर बदगुमान हो जाता है। तो सुनो गौर से जरा। तो मैं वहां गया, उन्होंने सबको एक एक इतर की शीशी दी, इतर दी। तो वहां से रात को पहुंचे, उस वक्त कोई 2-2:30 बजे का वक्त था, लोग तहज्जुद के लिए आ रहे थे। तो मैंने उनसे अर्ज किया, काबा में चले, तन्हाई का वक्त है। ऐसे कहने लगे, थका हुआ। कहने लगे, अच्छा चलते। चले। हमने ना काबा के करीब, रश बहुत थोड़ा था, सफाइयां हो रही थी, जैसे साबुन पानी से सफाई करते। नफिल पढ़े, मैं उनके पीछे नफिल पढ़े। ऐसे ना थके हुए थे, ऐसे वो अल्लाह वाले ऐसे पीछे बाजू रख के ना ऐसे काबा को देख रहे थे ना, थके हुए, फर्श पे बैठे हुए थे, पीछे बाजू रख के, बाजू की टेक लेके काबा को देख रहे थे। मैंने पीछे से एक बात कही, सवाल भी सुन ले, जवाब भी सुन ले। सवाल भी जिंदगी भर नहीं बोलेगा, जवाब भी मौज की हिचकी ले ले तो भूल जाए, नहीं भूलेगी। मैंने अर्ज किया, कोई खास अमल बता, कोई खास दुआ बता। ऐसे थोड़ा सा मुंह मोड़ के ना मेरी तरफ ऐसे हल्का सा कहने लगे, हकीम साहब, दुआ अल्फाज का नहीं कैफियत का नाम है। मैं फिर दोहराऊंगा, सुनना, दुआ अल्फाज का नहीं कैफियत का नाम है। मैं फिर दोहराऊंगा, मेरे हुजूर कोई खास चीज होती 3 दफा दोहराते थे मेरी कमली वाले, हकीम साहब, दुआ अल्फाज का नहीं कैफियत, मकबूल मोटे की कैफियत। अल्लाह तेरी कब्रों को आबाद और शाद कर। तूने हमें जिंदगी की कोई मांगने की कैफियत बता दी, दुआ अल्फाज का नहीं, किसका नाम है? बस मुझे समझ आ गए। वो एक सबक उस दुर्वेश का काफी था। कहते हैं, हजरत हम फितनों के जाल तोड़ने के लिए अमल कर रहे हैं। मैं कहता हूं नहीं कर रहा तो वक्त ज़ाय कर रहा है, अपने दिल को बहला रहा है और मुझे बहला रहा है। मकबूल मोटे से आप पूछ कैसे किया जाता, या अभी देख, हमने तजर्बाती तौर पे थोड़ा सा अपने विजदान कैफियत को जमा किया है। जमा करने के बाद चंद लम्हे या कहारो पढ़े, दुआ अल्फाज का नहीं कैफियत का नाम। हाँ, तो आप ऐसा करें,
11 تسبیحیں یا 8 تسبیحوں کا وقت طے کر لیں، اتنے وقت میں پڑھیں گے، اور پھر اپنے مقاصد، اپنے منازل، اپنے محاصل، اپنا جو حاصل، جو جن وبائیں، آفتیں، مصیبتیں، پریشانیوں سے نجات چاہتے ہیں اور فتنوں کے جال سے نجات اور توڑنا چاہتے ہیں، پھر اپنی توجہات کو کریں جمع، کیفیات کو کریں جمع، دل کو کریں خالی، اور لائیں صرف اللہ، اور درود پاک پڑھ کے پھر پڑھنا شروع کریں یا قہاروں کو اس انداز سے، آج جس کی ہم نے تھوڑی سی مشق اور ایکسرسائز کی ہے، آج تھوڑی سی ہم نے جس کی مشق کی ہے، اس انداز سے پڑھنا شروع، پھر دیکھ تو صحیح، کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفان سے کیا، نہ خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل بھی تو، وائے ناکامی تو محتاج ساقی ہو گیا، میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو، ناکام ہے تو کیا ہے کچھ کام پھر بھی کر جا، مردانہ وار جی اور مردانہ وار بر جا، دنیا کی رنج و راحت کچھ ہو تیری بلا سے، دنیا کی ہر ادا سے منہ پھیر اور گزر جا، اس بحر بے کرا میں ساحل کی جستجو کیا، کشتی کی آرزو کیا، ڈوبا اور پار کر جا، پڑھے پورے وطن کی سلامتی کے لیے، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام، اللہ حافظی، اللہ حاضری، اللہ ناظری، اللہ شاہدی، اللہ ناصری، اللہ شاہدی، اللہ ناصری، اللہ معی، اللہ لی، وکفا باللہ ولی، وکفا باللہ نصیرا۔ یا قہاروں کو درس سے پڑھیں، یا لطیف و یا ودود ابھی پڑھیں گے، آج اس درس سے پڑھ کے دیکھیں تو صحیح، اللہ کو منا کے دیکھیں۔ آج تک زندگی میں دعائیں پڑھی ہیں، اللہ بھلا کرے ابکری کا تسبیح کھانے کا، یہ مجھے آپ کو دعائیں مانگنے کا سلیقہ اور طریقہ بتا، آج تک دعائیں پڑھی ہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں پڑھی ہیں، دعائیں مانگی نہیں ہیں۔ آج دعائیں کا مانگنا مجھے کچھ خبر نہیں تھی، تیرا درد کیا ہے یا رب، تیرے عاشقوں سے سیکھا، تیرے سنگ در پہ مرنا، مجھے آ گیا ہے جینا، مجھے آ گیا ہے مرنا۔ فقیروں سے سیکھا جاتا ہے دنیا بھی آخرت بھی، جینا بھی مرنا بھی فقیروں سے سیکھا جاتا ہے۔ اللہ ہمیں قدردانی عطا فرمائے، قدردانی عطا فرمائے۔ فقیروں سے سیکھا جاتا، فقیروں سے۔ آج پڑھیں گے پر درد سے پڑھیں گے، وجد سے پڑھیں گے، وجدان سے پڑھیں گے، جذبے سے پڑھیں گے، یا لطیف و یا ود، تھیلی ہے نا، ہاں، پر درد سے پڑھیں گے، جذبے سے پڑھیں گے، وجدان سے پڑھیں گے، پوری کیفیات سے پڑھیں گے، پوری کیفیات سے پڑھیں گے۔ ایسا درد ہوگا، اچھا اس درد اور وجدان کے مقبول موٹے کا درد یاد رہے گا، ہائے اللہ خوش رکھے، کیا فقیر تھا اور ہمیں کیا عنوان دے گیا، نام پوچھو، بھائی صاحب آپ کا نام کیا ہے، کہ میرا نام مقبول موٹا ہے، اچھا وہ پورے لمبے سفر موٹر سائیکل پہ کرتا تھا، بس پہ نہیں چڑھ سکتا تھا، میرے پاس فیصل آباد سے کہاں دور سے دوائی موٹر سائیکل پہ لینے آتا تھا، بس پہ نہیں چڑھ سکتا، بس کی سیٹ پہ بیٹھ ہی نہیں سکتا تھا، دروازے سے گزر ہی نہیں سکتا، بیچارہ زیادہ چل ہی نہیں سکتا، پر تھا کوئی اللہ کا ولی، جسم تو اللہ نے بنایا نا، اس کو موروثی موٹاپے ہوتے ہیں، بے بہا لوگوں کے موروثی موٹاپے ہوتے ہیں، پیسے والے تھوڑے سے ٹک لگا کے اپنے موٹاپے کو یہ کا وہ تو فقیر تھا۔ میں بخارا سے من گن گیا تو میرے ساتھ ایک کلندر تھا، ویڈیو بنا رہا تھا، تو میں چلتے ہوئے وڈیا، وہ اس کا جسم بھاری تھا، مجھے کہنے لگے حضرت آپ کی ویڈیو میں سانسوں یہ بھی آواز آتی ہے، میں کیا کروں موٹا میرے نال ہے۔ آپ کو علم ہے کہ آج ہم نے حضرت علی کی دعا سن، کس درد سے، کس غم سے، اور انہوں نے کیا کہا، اے دنیا کے سارے لوگوں قیامت تک آنے والوں، جب کوئی غم ہو، درد ہو، مشکل ہو، مسئلہ ہو، پریشانی ہو، میں تمہیں ایک ہستی سے مانگنا سکھا رہا ہوں، اور وہ ہستی کون ہے؟ بولو بولو بولو، اس ہستی سے مانگنا سکھا رہا ہوں۔ ترجمے پہ غور کرنا، ترجمے پہ غور کرنا، کیونکہ ہم عربی نہیں جانتے، پہلے ہم درود پاک پڑھیں گے، ترجمے پہ غور کرنا، اس ہستی سے حیدر کرار، اللہ اکبر، داماد رسول، اس ہستی سے مانگنا سیکھیں، قیامت تک کے لیے ہمارے ساتھ احسان کر گئے، احسان کر گئے کہ جب مشکل ہو، جب غم ہو، جب دکھ ہو، تو پھر تمہیں ایک ہستی سے مانگنا سکھاتا ہوں، وہ لفظ کہوں وہ اللہ ہے، اس سے مانگنا سکھاتا ہوں۔ ہمارے ساتھ داماد رسول خیانت نہیں کر گئے، امانت، ہمیں اللہ کے غیر کے حوالے نہیں کر گئے، کس کے حوالے کر گئے؟ پڑھیں اللہم صلی علی محمد بعدد کل داء و دواء وبارک وسلم، اللہم صلی علی محمد بعدد کل داء و دواء وبارک وسلم، اللہم صلی علی محمد بعدد کل داء و دواء وبارک وسلم۔ توجہ سے انگلی پھیرتے ہوئے پڑھیں گے، سنیں گے، اور جب الغوث آئے اپنی مشکلوں مسئلوں کا تصور کریں گے، اور اس کے بعد یہ انگلی آنکھوں اور دل پہ پھیریں گے، اپنے گھر میں بھی اس کی توجہ کریں گے۔ آج باب نمبر 19 سے پڑھنا سننا شروع کریں گے، باب نمبر 19 سے سنیں۔
کیا الفاظ، کیا درد، کیا غم، اور کیا اللہ کی منتیں، کیا اللہ کے سامنے زاریاں، کیا کیفیات. سبحان اللہ. یہ ہے مانگنا سکھانا کہ کس سے مانگنا ہے، کس کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہے، کس کے سامنے جھولی پھیلانا ہے. اللہ پاک ہمیں اپنے در کا رکھے، 100 در سے بچائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آج ایک تو ہمیشہ ذہن میں رکھیں، یہ جو لڈو والا عمل ہے نا، 12 لڈو لوگ آ کے رکھتے ہیں، اس سے بہت مسئلے حل، مرادیں پوری، مشکلیں حل ہوتی. ایک لڈو مراد کا خود لے لیتے ہیں، 11 رکھ جاتے. جو لیتا ہے وہ کہتا ہے اللہ میری مراد پوری ہوگی، میں یہاں لڈو رکھ جاؤں گا. اتنے بابرکت عمل ہے آپ سوچ نہیں سکتے. اور یا کہاروں کا عمل 8 مئی، آج کون سا، آج سے شروع ہے، پوری دنیا کرے گی یا کہاروں کا عمل. 120 دن انشاءاللہ. الوداعی دعا 12 ربیع الاول میں ہوگی، اور اپنے ہاتھوں سے اس کا ہدیہ آ کے خود تقسیم کریں گے، خود تقسیم کریں گے. اور حضرت علی کی دعا کا تیسرا چلہ ہے. ایک بندہ تھا، ایک بندہ وہ لوگوں کے سامان اٹھاتا تھا، اس کے پر خچر تھا، ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتا تھا. نمازی نیک آدمی تھا، غریب مزدور تھا. ایک دفعہ ایک لولا لنگڑا بندہ آیا اور کہنے لگا مجھے اپنے خچر پہ بٹھا کے فلاں جگہ پہنچا دے، اتنے پیسے تجھے دوں گا. پیسے بھی معقول تھے. اس نے خیر اس کو پکڑا، سہارے سے بٹھایا.